हमारा अगला कार्यक्रम थोड़ी ही देर में। ये आकाशवाणी लखनऊ है। हम आकाशवाणी के लखनऊ केंद्र से बोल रहे हैं। थोड़ी देर में हमारा अगला कार्यक्रम होगा। ये आकाशवाणी लखनऊ है। पेश है उर्दू प्रोग्राम। आज का उर्दू प्रोग्राम लेकर राजेश्वरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आदाब कबूल फरमाएं। सामीन, आज के इस प्रोग्राम में आइए पहले सुनते हैं एक मकाला जिसका मौजू है जफर गोरखपुरी हयात व खिदमत। मकाला निगार हैं जनाब सैयद मोहम्मद उमैर। सामीन, उर्दू अदब में जफर गोरखपुरी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आपकी हैसियत ऐसे मीनार नूर किसी है जिसकी रोशनी में आने वाली नई नस्ल अपना अदबी सफर तय करती रहेंगी। आपकी पैदाइश 5 मई 1935 ईस्वी को कस्बा बदौली बाबू, तहसील बांसगांव, जिला गोरखपुर में हुई। आज आपका योम विलादत है। सामीन, आपका नाम नामी इसमें गिरामी जफर अहमद या जफरुद्दीन जफर है, जबकि उर्दू अदब में आपकी पहचान जफर गोरखपुरी से होती है। आप कम उम्री में ही अपने अहले खाना के साथ हिंदुस्तान की सनाती राजधानी मुंबई में मुंतकिल हो गए। फिर मुंबई में ही जहनी तालीमी आबियारी होती रही। अलावा अज़ीं आप हुकूमत महाराष्ट्र के महकमा तालीम में मुअल्लिमी के मुअज़्ज़ज़ पेशे से मुंसलिक रहे। तकरीबन 36 सालों तक तालीमी खिदमत अंजाम देने के बाद 1 जून 1993 ईस्वी को मुलाजिमत से सुबुकदोश हुए। जफर गोरखपुरी अपने उसलूब से पहचाने जाने वाले शायर हैं। लफ्जों की नज़ाकत, उनके बर्ताव और इस्तेमाल से कमा हक खूब वाकिफकार हैं। अपनी बात कहने और दूसरों पर रोब डालने के लिए गैर मानूस और भारी भरकम अल्फाज का सहारा नहीं लेते हैं। सादगी आपकी शख्सियत की पहचान है। लिबास और तर्ज रिहाइश से भी आपकी सादगी का खूब पता चलता है। आपको अपने मुल्क कौम से बेहद लगाव था। हिंदुस्तानी तहजीब व सकाफत आपकी शायरी में बुनियादी हैसियत रखती है। इस तरह हिंदुस्तानी तहजीब व तमद्दुन आपकी शायरी में सांस लेती महसूस होती है। नीज आपके दोहे और गीत भी इसके बय्यिन सबूत हैं। इसी तरह रिवायती तरक्की पसंद और जदीद शायरी के सुतूनों से आपकी शायरी का जो ठाटे मारता समंदर सामने आता है वो इक्तिसाबी है, ना कि नकली। बल्कि ये कहिए कि आपकी शायरी वो विशाल सागर है जिसमें जिंदगी की तमाम किस्म और रंग की मछलियां मौजूद हैं। काजी अदील अब्बासी, फिराक गोरखपुरी और प्रोफेसर मजनून गोरखपुरी के बाद जफर गोरखपुरी से गोरखपुर की पहचान हो रही है। फिराक, मजनून, अदील अब्बासी के गोरखपुर में किसी ऐसे मुनफरिद शायर, नक्काद और मुहक्किक का उभरना इस बात का सबूत है कि गोरखपुर की मट्टी में वो इल्मी व अदबी जरखेजी है जो मुसलसल कद आवर फनकारों को जन्म देती चली आ रही है। सामीन, जफर गोरखपुरी की शायरी और आपका अहद वही है जब तरक्की पसंद शायरी नामोस, अजनबी और टिमटिमाता दिया होने लगी थी और मजाज, मजरू, फैज अहमद फैज के साथ साथ ही सरदार जाफरी की गजलें सामने आने लगी थी। उर्दू शेर व अदब में बज़ाहिर जुमूद की कैफियत तारी थी। ऐन उसी जमाने में मुंबई से ही नौजवान मुसन्निफीन की एक आवाज गूंजी और बहुत जल्द इस आवाज ने इस्तेहकाम हासिल किया। जफर गोरखपुरी उसी नस्ल के शायर हैं। आपकी शायरी में तरक्की पसंद शायर का लबो लहजा और आहंग भी है और नई गजलों की मध्यम मध्यम सोती लहरें भी हैं। इस तरह आपकी नज़में जो तरक्की पसंद शायरी के हालात कौमा के जमाने में सामने आई उसमें आपके नए अंदाज खूब नुमाया दिखाई देते हैं। इसलिए आपकी शायरी अपने अहद के इल्मी अंधेरों को रूहानी नूर देने की एक शऊरी कोशिश है। आपने अपनी नई गजलों में नई जबान भी इस्तेमाल करने की भरपूर कोशिश की है और इम्कान भर हिंदुस्तान में बनने वाली नई उर्दू जबान में शायरी के दिए रोशन किए हैं। नीज आपका फिक्री मैलान और शेरी फन दरअसल अपने अहद के कर्ब का इजहार है और इसी के साथ साथ आपने अपने फन से पढ़ने वालों को न सिर्फ इस कर्ब से आगाह किया है बल्कि इसकी तारीकी को उजाले का जज्बा भी देने की भरपूर
بھرپور کوشش کی ہے۔ ظفر گورکھپوری 1955 عیسوی میں ترقی پسند تحریک سے منسلک ہوئے۔ اس سے قبل 1949 عیسوی میں آپ کا پہلا مجموعہ تیشا شائع ہو کر مقبول عام ہو چکا تھا۔ 1962 عیسوی میں اردو کے مائع ناز ترقی پسند افسانہ نگار کرشن چندر آپ کے متعلق ایک مضمون ہیرے کا جگر میں لکھتے ہیں، ظفر گورکھپوری ایک نوجوان شاعر ہیں اور نئی نسل کے شعراء میں ممتاز حیثیت کے مالک ہیں۔ آج کل شاعری میں جو نت نئے تجربے ہو رہے ہیں اور ان کے پیش نظر نوجوان اور نئی نسل کی شاعری کا ذکر کرتے ہی اندرونی لگن، غم ذات اور محروم محبت کا خیال آتا ہے۔ ظفر گورکھپوری کے یہاں بھی اندرونی لگن ہے مگر باہر تک جھلکتی پڑتی ہے، غم ذات ہے مگر ایک فرد کی ذات تک محدود نہیں ہے۔ آپ کے یہاں محروم محبت سوز اور اس کا اٹھتا دھواں بھی ہے مگر اس انداز سے کہ شاعر کا غم ہر انسان کا غم معلوم ہوتا ہے۔ ظفر گورکھپوری کے کلام کی سب سے اہم خوبی یہ ہے کہ اس کو ہر خاص و عام سمجھ سکتا ہے اور اس سے لطف اندوز ہو سکتا ہے۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ظفر گورکھپوری عام لب و لہجے کے خاص شاعر ہیں۔ آپ کے کلام کو ملک کے مشہور گلوکاروں نے گایا ہے اور انہیں لازوال بنا دیا ہے۔ محمد رفیع صاحب، لتا منگیشکر، جانی بابو کے علاوہ پنکج جی نے آپ کے کلام کو اپنی آواز دی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے آل انڈیا ریڈیو کے لیے پروگرام بزم اردو اور بچوں کے لیے جنتر منتر نامی پروگرام تشکیل دیے ہیں۔ آپ نے ڈرامے بھی لکھے ہیں۔ آپ کے مشہور ڈراموں میں عقل حیراں ہے، پریشان سمراٹ اشوک، ایک تھا کنکر، ایک تھا موتی، دو بھائی اور نیا انصاف وغیرہ بہت اہم ہے۔ اسی طرح آپ کے تقریباً 8 مجموعے کلام بہت مشہور اور قابل دید اور قابل ذکر ہیں۔ سچائیاں، ناچ ری گڑیا، زمین کے قریب، آر پار کا منظر، چراغ چشم تر، وادی سنگ، تیشا، ہلکی ٹھنڈی تازہ ہوا قابل ستائش ہیں۔ نیز آپ کے بہت سے مشہور اشعار ہیں، یہاں چند اشعار پیش خدمت ہیں۔ کتنی آسانی سے مشہور کیا ہے خود کو، کتنی آسانی سے مشہور کیا ہے خود کو، میں نے اپنے سے بڑے شخص کو گالی دے کر، بہت تکلیف پہنچائی ہے ہم نے اس کو سچ مچ، بہت تکلیف پہنچائی ہے ہم نے اس کو سچ مچ، بہت ناراض ہم سے یہ زمیں ہے کچھ دنوں سے، غیر ممکن ہے کہ ڈسنے کا چلن مر جائے، غیر ممکن ہے کہ ڈسنے کا چلن مر جائے، یہ تو جب ہوگا جب صاف کا فن مر جائے، زندگی کے لیے ایک آگ ضروری ہے ظفر، زندگی کے لیے ایک آگ ضروری ہے ظفر، میں بھی مر جاؤں جو سینے کی جلن مر جائے۔ اردو ادب میں ظفر گورکھپوری کی حیثیت ایک نابغہ روزگار کی ہے۔ آپ کی شخصیت کثیر الجہاد تھی مگر افسوس کہ 30 جولائی 2017 عیسوی کو ممبئی میں ادب کا یہ سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا۔ ظفر گورکھپوری، حیات و خدمات، اس موضوع پر سامعین ابھی آپ یہ مقالہ سن رہے تھے۔ مقالہ نگار تھے جناب سید محمد عمیر۔